जी नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम सुबह हिदायत में। और इस वक्त हुआ चाहता है छोटा अमल अजीम सवाब का, और उसने हमारी सिस्टर ने रिक्वेस्ट की थी कि सूरह यासीन को रिपीट कर दें। कई बार वो बेचारी हमारी बहन कह चुकी थी, लेकिन मैंने उनसे प्रॉमिस किया था कि मैं मंडे को रिपीट करूँगी, और मंडे को मैं रिपीट नहीं कर सकी थी कल, क्योंकि ज़ाहिर है कि कल इतना बड़ा हम सब के लिए दिन था, तो कल हमने सेगमेंट ही नहीं किया था, इस वजह से हमने रिपीट नहीं किया। तो आज मैं रिपीट करूँगी सूरह यासीन को, और उसके साथ साथ मैं बताऊंगी जो वसत रिस्क के लिए पूछा था हमारी बहन ने, उसके लिए मैं बताती हूँ आपको कि किताब खुतूमात मुजर्रबा में मीर बाकर दामाद से मनकूल है कि वसत रिस्क के लिए 2365 बार, यानी कि 2365 टाइम्स, वसत रिस्क के लिए 2365 टाइम्स बार इस इस्म मुबारका को पढ़ना बहुत नाफे है। ये जो इस्म मुबारका हम आपको बता रहे हैं, अगर आप 2365 बार पढ़ेंगे तो फिर मीर बाकर दामाद रहमतुल्लाह अलैह से मनकूल है कि ये नहायत मुफीद है और मुजर्रब है। और वो इस्म मुबारक क्या है? या काफ़ी हो, या गनी हो, या फत्ताह हो, या रज़्ज़ाक़ हो। या काफ़ी हो, या गनी हो, या फत्ताह हो, या रज़्ज़ाक़ हो। मुझे उम्मीद है आपने नोट कर लिया होगा। एक बार फिर रिपीट कर दूं, किताब खुतूमात मुजर्रबा में मीर बाकर दामाद से मनकूल है कि वसत रिस्क के लिए 2365 बार 2365 टाइम्स इस इस्म मुबारका को पढ़ना बहुत नाफे है। या काफ़ी हो, या काफ़ी हो, या गनी हो, या फत्ताह हो, या रज़्ज़ाक़ हो। या काफ़ी हो, या गनी हो, या फत्ताह हो, या रज़्ज़ाक़ हो। मुझे उम्मीद है आपने नोट कर लिया होगा। अब आगे बढ़ते हैं नाज़रीन, और सूरह यासीन के फ़ज़ाइल जो आपके साथ पहले शेयर किए थे उसको रिपीट करेंगे। सबसे पहले हदीस आपके साथ शेयर करेंगे। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ये इरशाद फरमाते हैं कि हर चीज़ का एक कल्ब होता है, और कल्बे कुरान पाक यासीन है। और ज़ाहिर है हम बचपन से सुनते आ रहे हैं कि कुरान पाक का जो दिल है वो सूरह यासीन है। और उसके बाद इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अपने बच्चों को सूरह यासीन की तालीम दो, क्योंकि ये खुशबू कुरान है, चूँकि इंसान की ज़िंदगी से बुराइयों को दूर करती है, चूँकि दुनिया और आखिरत की खैर व भलाई इसमें जमा है, चूँकि अपने पढ़ने वालों की हाजात बढ़ लाती है। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, चार चीज़ें देखें इमाम जाफ़र सादिक ने फरमाया कि अपने बच्चों को सूरह यासीन की तालीम दो, ये खुशबू कुरान है, बुराइयों को दूर करती है, आखिरत और खैर भलाई, दुनिया और आखिरत दोनों की खैर भलाई लेकर आती है, और अपने पढ़ने वालों की हाजात कबूल करती है। कोशिश करें कि रोज़ सूरह यासीन की एक बार ज़रूर तिलावत किया करें। इसके बेशुमार फ़ज़ाइल हैं, जिनमें से चंद हम आपके साथ आज शेयर कर रहे हैं। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ये इरशाद फरमाते हैं कि जो सोने से पहले या दिन के किसी हिस्से में इसकी तिलावत करेगा तो उस दिन महफूज रहेगा, खुदा से रोज़ी पाएगा। और रात को सोने से पहले इसकी तिलावत करेगा तो खुदावंद मुताल 70 फरिश्तों की ड्यूटी लगाएगा कि इसको शैतान के शर और हर आफत से हिफाजत की जाए। अगर अगले दिन मर जाए तो खुदा इसे बहिश्त में दाखिल करेगा, और 70,000 फरिश्ते गुस्ल देते वक्त वहाँ मौजूद होंगे और इसके लिए इस्तग़फ़ार करेंगे, और दुआए मग़फ़िरत के साथ कब्र तक तशय्ये जनाजा में शरीक होंगे। और जब इसे कब्र में दाखिल किया जाने लगेगा तो पहले फरिश्ते कब्र में दाखिल होकर इबादत करेंगे, और इस इबादत का सवाब इसके लिए होगा, और अल्लाह ताला ताहद्द निगाह इसकी कब्र को वसत अता फरमाएगा, और फिशारे कब्र से अमन में रहेगा। और इसकी कब्र से लेकर आसमान तक दरख्शां नूर उस वक्त तक बाकी रहेगा कि जब तक खुदा उसे कब्र से निकाल नहीं लेता। सुभान अल्लाह। देखें, फ़कत आप एक बार दिन में, रात को सोने से पहले दिन में किसी भी हिस्से में तिलावत करेंगे तो ये वो फ़ज़ाइल हैं, ये वो फजीलत है जो आप हासिल करेंगे। और उसके बाद मौला फरमाते हैं कि और जब उसे कब्र से निकालें तो उसके साथ मौजूद फरिश्ते गुफ्तगू करेंगे, उसका चेहरा खुशहाल होगा, और वो उसे हर मुकाम पर खैर की खबर सुनाएंगे, यहाँ तक कि पुल सिरात और मीज़ान को अबूर करेगा, और उसे खुदा के इतना नज़दीक ले जाएंगे कि मुकर्रब फरिश्तों और मुरसल अंबिया के अलावा कोई इतना खुदा के नज़दीक ना होगा।
وہ پیغمبروں کی ہمراہی میں بارگاہ خداوندی میں کھڑا ہوگا، جبکہ دوسرے لوگ غمگین، پریشان اور بےتاب ہوں گے اور اسے کوئی غم اور پریشانی اور مشکل نہ ہوگی۔ اس وقت خداوند متعال اسے فرمائے گا کہ جس کی چاہے شفاعت کر، میں تیری شفاعت قبول کروں گا اور مانگ جو مانگنا چاہتا ہے تجھے عطا کروں گا۔ وہ جو چاہے گا اسے ملے گا اور جس کی شفاعت کرے گا قبول ہوگی۔ حالانکہ بعض لوگوں کا محاسبہ ہو رہا ہوگا، انہیں روکا گیا ہوگا، وہ ذلیل ہو رہے ہوں گے، مگر اس کے لیے کوئی حساب کتاب نہیں ہوگا، کوئی نہیں روکے گا اور اس کے لیے کسی قسم کی ذلت نہ ہوگی۔ وہ اپنے کسی بھی غلط کام پر بدبختی کا سامنا نہیں کرے گا اور نام اعمال کھول کر اسے دیا جائے گا اور خدا کی بارگاہ سے نیچے آئے گا تو لوگ اسے دیکھ کر سبحان اللہ کا ورد کرتے ہوئے کہیں گے کہ اس عبد خدا کی کوئی خطا نہ تھی اور اسے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رفاقت نصیب ہوئی ہے۔ سبحان اللہ۔ ناظرین، آپ نے یہ پوری حدیث آپ نے سنی، نسیم بہشت اس کا ریفرنس ہے، تفسیر نمونہ، بحر الانوار، کئی کتابوں میں یہ حدیث موجود ہے کہ صرف فقط آپ نے ایک بار سورہ یاسین کی دن میں تلاوت کرنی ہے یا رات کو سونے سے پہلے، تو یہ وہ تمام فضائل ہیں، یہ تمام فائدے ہیں جو آپ کو مرنے کے بعد جو ہے وہ نصیب ہوں گے۔ نہ صرف مرنے کے بعد دنیا اور آخرت دونوں میں ملیں گے۔ کیسے ملیں گے؟ اگلی حدیث آپ کے ساتھ اب شیئر کریں گے کہ امام محمد باقر علیہ السلام یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جو اپنی زندگی میں ایک مرتبہ، ناظرین اپنی زندگی میں فقط ایک مرتبہ سورہ یاسین کی تلاوت کرے گا تو خداوند متعال زمین و آخرت آسمان کی ہر مخلوق کے حساب سے اس کی 2000 نیکیاں لکھے گا اور 2000 گناہ معاف کر دے گا، اور وہ فقر، مالی نقصان، دیوار کے نیچے آ کر مرنے، بیچارگی، دیوانگی، جزام، وسوسے اور ہر نقصان دہ بیماری سے محفوظ رہے گا۔ سبحان اللہ۔ اور خدا موت کی سختیوں اور خوف کو آسان کر دے گا اور خود اس کی روح قبض کرے گا، اور اس کا شمار ان لوگوں میں ہوگا کہ جن کی زندگی میں وسعت ملاقات خدا کے وقت فرحت و خوشی اور آخرت میں ثواب الہی پر راضی ہونے کی خود خدا نے ضمانت دی ہے۔ اور خدا زمین و آسمان پر موجود تمام فرشتوں سے فرمائے گا کہ جب میں فلاں شخص سے راضی ہوں تو تم سب اس کے لیے استغفار کرو۔ نہ صرف دنیا میں آپ کو مل رہا ہے بلکہ آخرت میں بھی مل رہا ہے۔ دیکھیں دنیا کی تمام مشکلات مولا امام محمد باقر علیہ السلام نے فرما دیا، نہ فقر ہے، مالی نقصان ہے، دیوار سے نیچے آ کر بیچارگی، وسوسے، جزام، دیوانگی، ہر نقصان دہ بیماری سے آپ کو نجات ملے گی فقط آپ سورہ یاسین کی اگر تلاوت کریں گے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو مخاطب کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں، یا علی، سورہ یاسین کی تلاوت کیا کریں کہ اس میں 10 برکتیں ہیں۔ اس کی تلاوت کرنے والا بھوکا سیر ہوگا، تشنا سیراب ہوگا، برہنہ ملبوس ہوگا، کنوارا شادی کرے گا، ڈوبنے والا امن میں ہوگا، بیمار تندرست ہوگا، قیدی رہا ہوگا، مسافر کی سفر میں مدد ہوگی، میت کے پاس اس کی تلاوت اس کے عذاب کی کمی کا موجب بنے گی، ہر شخص کی گمشدہ چیز مل جائے گی۔ سبحان اللہ۔ ناظرین، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ ارشاد فرما رہے ہیں، اور کتنی خوبصورت حدیث ہے کہ دیکھیں 10 برکتوں میں اس میں ہر چیز ہمارے لیے آ گئی۔ ہمیں کوئی فقر ہماری طرف نہیں آ رہا ہے، اور کنوارا اگر کوئی ہے تو اس کی شادی شدہ فرما رہے ہیں رحمت للعالمین کہ اس کی شادی ہو جائے گی، ڈوبنے والا امن میں ہوگا، بیمار ہے تو تندرست ہوگا، قیدی ہے تو رہا ہوگا، مسافر میں کوئی سختی نہیں ہوگی، یہاں تک کہ میت کے پاس اگر آپ یاسین کی تلاوت کریں گے تو وہ بھی اس کے عذاب میں کمی کا سبب بنے گی اور ہر شخص کی گمشدہ چیز مل جائے گی۔ مجھے یہ حدیث بہت پسند ہے، اور آپ بلیو کریں کہ سارے فضائل ضرور پڑھے ہیں سورہ یاسین کے، لیکن اس حدیث کے بعد میرا تو یہ روٹین ہے، آپ بھی اپنے بچوں کو بھی، آپ خود بھی، جو بھی جس بھی عمر کا شخص اس وقت یہ پروگرام دیکھ رہا ہے، روز اپنی زندگی میں روٹین بنا لیں کہ ایک بار سورہ یاسین کی ضرور تلاوت کریں۔ اس کے بعد امام جعفر صادق علیہ السلام یہ فرماتے ہیں، بلکہ پہلے میں ایک حدیث رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں کہ آپ یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جو اس سورہ کی رضائے خداوندی کی خاطر تلاوت کرے گا اسے اتنا اجر دیا جائے گا کہ گویا اس نے 12 مرتبہ
पूरा कुरान ख़त्म किया हो। सुभान अल्लाह। और फिर आप ये भी फरमाते हैं कि अगर मरने वाले मरीज़ के पास इस सूरा की तिलावत की जाए तो हर आयत के लिहाज से 10 फरिश्ते नाजिल होंगे और उसके सामने सफ़े बनाकर खड़े होंगे और उसके लिए इस्तग़फ़ार करेंगे, और अगर वो मर जाए तो मौत के वक्त उसके पास रहेंगे और उसकी तशय्ये जनाजा करेंगे और उस पर नमाज पढ़ेंगे और दफन करते वक्त उसके अक़रबा के साथ होंगे। और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी इरशाद फरमाते हैं कि बिस्तरे मर्ग पर पड़ा हुआ मरीज़ इस सूरा की तिलावत करे तो जब तक मलकुल मौत उसे जन्नत का शरबत नहीं पिलाएगा उसकी रूह कब्ज़ नहीं करेगा, और जब वो बिस्तर पर लेटेगा तो मलकुल मौत इसकी रूह कब्ज़ करेगा और उस वक्त जन्नत के शरबत से सैर हो चुका होगा। और फिर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद फरमाते हैं कि इसी तरह कब्र में उतारते वक्त, दोबारा जिंदा किए जाने के वक्त और जन्नत में दाखिल होते वक्त ये सैराब होगा, नेज़ जो इसे लिखकर तावीज़ के तौर पर गर्दन पर लटकाएगा तो ये उसके लिए हर आफत और बीमारी को दूर करेगी। यानी कि जो लिखकर तावीज़ के तौर पर गले में लटकाएगा तो फिर हर आफत और बीमारी आपसे दूर रहेगी। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ये इरशाद फरमाते हैं कि जो इस सूरा को आबे गुलाब यानी कि अर्के गुलाब और ज़ाफ़रान से 7 मरतबा लिखे और 7 दिन तक मुतवातिर हर रोज़ इसे धोकर पिए तो जो कुछ सुनेगा उसे याद हो जाएगा, मुनाजरा करने वाले पर गालिब होगा और लोगों की नज़रों में बुज़ुर्ग होगा। बहुत जल्दी से आगे बढ़ूं, टाइम कम है। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो इसे लिखकर अपने जिस्म के साथ बांधेगा, यानी कि सूरह यासीन का ही जिक्र हो रहा है अभी तक, कि जो इसे लिखकर अपने जिस्म के साथ बांधेगा तो वो आशूब चश्म, हसद, जिनो इंस के शर, दीवानगी और तमाम बीमारियों और मुश्किलात में खुदा के हुक्म से महफूज रहेगा। सुभान अल्लाह। और नाज़रीन, यहाँ तक के लिए इतना ही सूरह यासीन के फ़ज़ाइल हमने आपके साथ शेयर किए। मुझे उम्मीद है कि आपने सुना होगा और परवरदिगार आलम का शुक्र अदा किया होगा। परवरदिगार आलम, तूने हमें कुरान पाक जैसी नेमत अता की है जिसमें ये खूबसूरत तरीन सूरह यासीन हमें इनायत फरमाइए। नाज़रीन, इसकी तिलावत करें और इसके फ़ज़ाइल जितने भी फ़ायदे हैं उनसे फ़ायदा उठाइए। बढ़ते हैं फ़ारूक भाई की जानिब और सुनते हैं ताज़ा तरीन ख़बरें। जी, बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, ताज़ा तरीन ख़बरों में है सबसे पहले ख़बर लियारी में शिया मोमिन 45 साला अली रज़ा सिपाही साहबा और लश्कर जंगवी के दहशतगर्दों की गोलियों से निशाना बनने पर शहीद हो गए हैं और उनका नमाज जनाजा कुछ ही देर पहले कराची में अदा कर दिया गया है। लियारी में शिया मोमिन 45 साला अली रज़ा आज शहीद कर दिए गए। तो शहदा की तादाद में एक और इजाफ़ा और पाकिस्तान और सिंध हुकूमत की बेहिसी के ऊपर एक और बदनुमा दाग जो है वो लगा है। वहाँ पर ऑपरेशन भी जारी है। कहा जा रहा है कि बहुत से दहशतगर्द पकड़े जा रहे हैं, लेकिन ऐसे दहशतगर्दों को खुली छूट अभी भी दे रखी गई है जो शिया मोमिनीन को कत्ल कर रहे हैं। शिया तंजीमें इस पर बार बार आवाज़ उठा भी चुकी हैं, लेकिन कोई भी जो हुकूमत सिंध है, हुकूमत पाकिस्तान है, इस पर कोई भी दादरसी के लिए या कुछ ऐसे इक़दामात के लिए कोई भी हमें ख़बर नहीं मिली। उल्टा बजाय कि दहशतगर्दों को कुछ पाबंद किया जाता या उसे रोकने की कोशिश की जाती। सिपाही साहबा जो इन दिनों अहले सुन्नत वल जमात के नाम से पाकिस्तान में रजिस्टर्ड है, मौलाना लुधियानवी की क़यादत में इस्लामाबाद में 2 दिन पहले जलसा आम किया गया और इस जलसे में लोगों ने शिरकत की और इस जलसे में असलहे की बिल्कुल खुल्लम खुल्ला जो है वो नुमाइश की गई है। और ये इस्लामाबाद पाकिस्तान के कैपिटल में एक ऐसी तंजीम जिसके तमाम जो ताने बाने हैं वो दहशतगर्दों से मिलते हैं और अपना नाम चेंज करके वो साफ वही हैं, काम वही है, नीयत भी वही है कि हमने किन किन लोगों के साथ आपस में चपकश रखनी है, उनको रास्ते से हटाना है, लेकिन नाम चेंज करके ये भी एक अजीब व गरीब सिलसिला है कि पाकिस्तान में नाम बदल के काम वही है और फिर उसी काम को जारी रखा जाता है। और ये हुकूमती सरपरस्ती में इस्लामाबाद में कैपिटल में और तमाम जो इस तरह की शाहराएँ हैं, अहम तरीन शहर हैं, उनको रोक के असले की खुलेआम जो है नुमाइश की गई। इस पर हुकूमत जो है वो बिल्कुल खामोश है। शायद हुकूमत को भी ये पता है या कुछ वो ऐसे वादे ज़रूर निभा रही है, कुछ ऐसे अहम कैदियों को छोड़ रही है, कुछ ऐसे कवानीन बना रही है कि फांसी जो है वो लगाना मुल्क में ही अब एक बात अनहोनी सी बात लगती है कि कब भी कोई मुजरम जो है वो फांसी के फंदे तक पहुंचेगा। तो यहाँ पर ये खामोशी है। तो बहुत सी ऐसी चीज़ें
حکومت پنجاب حکومت پاکستان کر رہی ہے کہ جو بجائے کہ پاکستان کی جو عوام ہے جو بالکل دکھی اور مظلوم عوام ہے اس کے فائدے میں جانے کے چند دہشت گردوں کو نوازنے کی بات ہو رہی ہے اور ان کو فائدہ پہنچانے کے ہی لیے قوانین میں ترامیم کی جا رہی ہے یا خاموشی ظاہر کی جا رہی ہے۔ حکومت کر کیا رہی ہے؟ خاص طور پہ پنجاب حکومت نے ایک کیا ایسا کارنامہ، اس سے پہلے لیپ ٹاپس کی بات ہوئی ہے، اب تو پاکستان کے بہت سے نوجوانوں کو لیپ ٹاپس دیے جائیں گے، پھر سستی روٹی اسکیم ہوئی پنجاب میں، یلو کیب اسکیم ہوئی جس میں آپ نے ایک فوٹیج دیکھی گوجرانوالہ کے میدان میں کاریں کھڑی ہیں، ہزاروں کی تعداد میں کاریں کھڑی ہیں، اوپر گھاس اگ چکی ہے، نیچے پانی ہے، لیکن یہ ہے کہ جس نے جہاں جہاں پیسے کھانے تھے وہ اس نے کھا لیے، اور ایون ان لوگوں جو مستحق افراد نے جنہوں نے درخواستیں بھی دی تھیں ان تک بھی وہ گاڑیاں جو ہیں وہ صحیح انداز میں نہیں پہنچ پائی۔ یہ تو یلو کیب اسکیم سے متعلق ہوا۔ دانش اسکولوں سے متعلق بھی بہت سے اسکینڈل سامنے آئے کہ پنجاب کے ہزاروں اسکول ایسے ہیں جہاں چار دیواری نہیں ہے، بیٹھنے کا سامان نہیں ہے، اساتذہ وہاں پہ نہیں ہے، لیکن چند لوگوں کو نوازنے کے لیے انہوں نے حکومت پنجاب کی طرف سے چند بڑی جگہوں پہ ایسے دانش اسکول بنائے گئے جو کروڑوں کی لاگت سے تعمیر کیے گئے، لیکن جو ہزاروں اور لاکھوں تعداد میں پنجاب میں جو غریب بچے ہیں وہ ان کا رہن سہن، ان کا طریقہ کار تعلیم جو ہے وہ ویسے کا ویسا ہے۔ اب جو اس حکومت نے اس آتے ہی ایک اور وزیر اعلیٰ شہباز شریف کی طرف سے شاہدرہ سے رائے ونڈ تک میٹرو ٹرین منصوبے کی سفارشات تیار کرنے کی ہدایت کی ہے۔ یہ خبر میں دوبارہ دہراؤں گا کہ وزیر اعلیٰ شہباز شریف کی طرف سے شاہدرہ سے رائے ونڈ تک میٹرو ٹرین منصوبے کی سفارشات تیار کرنے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ تو شاہدرہ سے رائے ونڈ تک جو ہے وہ تمام جو کہہ لیں کہ میٹرو ٹرین بچھائی جائے گی، اس کا اتنا تخمینہ، اتنا سارا کچھ جو ہے وہ اربوں میں اس میں لاگت آئے گی، لیکن شاہدرہ تک یہ تمام منصوبہ جانا وہ بھی آگے سوالیہ نشان ہے۔ اور پھر ان حالات میں جہاں پاکستان کے پاس، پاکستان کے ذخائر کے پاس یا ان کے اپنے خزانوں کے اندر کوئی اتنی بڑی رقم نہیں ہے، مشکلات ہیں، ہم قرضے پہ قرضہ لیے جا رہے ہیں۔ پچھلے ہی دنوں پاکستان کی حکومت نے $5 ارب جو ہے وہ قرضہ لیا، قیمتیں بڑھانا پڑتی ہیں، کبھی تیل کی قیمت بڑھائی گئی ہے، پھر بجلی کی قیمت بڑھائی گئی، اسے واپس لیا گیا ہے وقتی طور پہ، لیکن یہ تمام منصوبوں کو پورا کرنے کے لیے، صرف چند لوگوں کے نوازنے کے لیے، چند لوگوں کو ٹھیکے دینے کے لیے اتنے بڑے منصوبے، اور پھر ان حالات میں جہاں عام لوگوں کے لیے بے روزگاری ہے، وہاں پر کوئی اس قسم کا کوئی امن و امان جو ہے وہ جو ایک خواب ہے پاکستان کے لیے ہونا چاہیے تھا وہ بھی نہیں ہے۔ تو یہاں پر یہ ایک بہت بڑا ایک عجیب و غریب ہمارا منصوبہ ہے پنجاب حکومت کی طرف سے کہ جو میٹرو ٹرین ہے وہ شاہدرہ سے رائے ونڈ تک بچھائی جائے گی، کیونکہ رائے ونڈ ہی اصل میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب کا صدر مقام اور پاکستان کا صدر مقام جو ہے وہ رائے ونڈ ہی ہے، اور وہاں پر میاں صاحب جب ہوتے ہیں یا میاں برادران میں سے جو بھی ہوتے ہیں، سینکڑوں کی جو پولیس ہے وہاں پر سیکیورٹی پر ان کی مامور ہوتی ہے۔ تو یہ ایک قسم کے 3-4 ہمارے کیپٹل ہیں پنجاب کے بھی اور پاکستان کے بھی، جہاں جہاں میاں برادران ماڈل ٹاؤن میں ہوں، لاہور میں ہوں یا رائے ونڈ میں ہوں، اسلام آباد میں ہوں، تو اس کے مری میں بھی ان کا ایک بہت بڑا ایک محل ہے۔ تو جہاں جہاں بھی ان کی آمد و رفت ہوتی ہے وہاں پر پہلے سینکڑوں پولیس والے جاتے ہیں اور اسی کو ایک کیپٹل کا درجہ دے دیا جاتا ہے، اور وہاں پر تمام جو لوازمات ہیں وہ اسی انداز میں دکھائے جاتے ہیں، اور ان سے ہمارے حکمران جو ہے وہ محظوظ بھی ہوتے ہیں اور مزے بھی لوٹتے ہیں۔ تو یہ ایک خبر تھی، افسوسناک خبر میں اسے کہوں گا۔ ان حالات میں نواز شریف صاحب نے اپنے اثاثوں کی تفصیلات الیکشن کمیشن میں جمع کروا دی ہیں، اور آپ جانتے ہیں 30 ستمبر اس کی ایک مہلت تھی الیکشن کمیشن کی طرف سے کہ جو بھی MNAs MPAs ہیں اپنے اپنے جائیداد کے جو اثاثے جو بھی ان کے پاس جائیداد ہے اس کی تفصیلات انہوں نے دینا تھی۔ بالآخر 3 بار نواز شریف صاحب نے مہلت مانگی، اور اب بتایا جا رہا ہے کہ الیکشن کمیشن میں انہوں نے اپنا اثاثے جات جو ہیں وہ جمع کروا دیے ہیں۔ اب دیکھیں کہ جیسے ہی یہ نیوز چینلز کے ہتھے یہ لگتے ہیں نواز شریف صاحب کے پاس کیا کیا جائیداد ہے، ہو سکتا ہے کہ جب ہم وہ دیکھیں تو ہم ان سے زیادہ امیر نظر آئیں جو ان کے اثاثوں میں ان کو ظاہر کیا جائے گا۔ اس سے پہلے بھی ایک حقیقت ان کے سامنے آئی تھی کہ جب انہوں نے پوری جائیداد کے باوجود، فیکٹریز یہ تمام چیزیں ہونے کے باوجود 5,000 روپیہ ٹیکس دیا تھا۔ تو اب دیکھیں ان کے اثاثوں میں ان کی جائیداد جو ہے وہ کس انداز میں سامنے آتی ہے۔ طالبان کی طرف سے ان کے تحریک طالبان کے ترجمان نے ایک بیان دیا ہے کہ ان کا کہنا ہے کہ پشاور میں چرچ پر حملہ ہم نے نہیں کیا۔
यहाँ तक तो बात ठीक है कि चले उन्होंने ये कहा कि चर्च पर हमला नहीं किया, लेकिन बयान का अगला हिस्सा अजीब व गरीब हिस्सा है और इससे उनकी जो मुसलमानी है या दीन से किस कदर उनका लगाव है उससे पता चलता है। अगले हिस्से में वो कह रहे हैं कि लेकिन जिसने भी किया शरीयत के मुताबिक किया है। अस्तगफिरुल्लाह। तो पेशावर में चर्च पर हमला हमने नहीं किया, लेकिन जिसने भी किया शरीयत के मुताबिक किया। ये तर्जमान तालिबान की तरफ से बयान सामने आया है। तो अब भी जो लोग तालिबान को तालिब इल्म कहते हैं, भोला कहते हैं और ये कहते हैं जी वो तो दीन का एक तरवीज चाह रहे हैं, दीन इस्लाम फैला रहे हैं, तो अब तो इमरान खान भी ये कहने पे मजबूर हो गए कि हमारे दीन इस्लाम में कोई तशद्दुद जो है वो उसका जायज़ नहीं है। अक़लियतें उनके अपने हकूक़ हैं, मुसलमानों के अपने हकूक़ हैं, इवन इंसान जो है उसके एक कत्ल को पूरी इंसानियत के कत्ल के बराबर करार दिया है। तो तालिबान ये किस किस्म का इस्लाम चाहते हैं, उनकी शरीयत जो है वो कौन सी शरीयत को वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं, किन को वो फॉलो कर रहे हैं, वो एक दरिंदगी है जो सरासर शरीयत के लिबादे में या एक इस्लाम के लिबादे में आप जानवर देखते होंगे और वो इस तरह की कलमात उनके अल्फाज या उनकी ज़ुबान से नज़र आते हैं कि लगता यही है कि वो मुसलमान है, लेकिन वो मुसलमान की आड़ में या उनकी एक कह लें कि रैपर में छुपे हुए एक ऐसे बदनुमा भेड़िए हैं या दरिंदे हैं जिनको इंसान कहना भी मैं समझता हूँ कि इंसानियत की तौहीन है। उनका ये कहना है कि चर्च पर हमला हमने तो नहीं किया, लेकिन जिसने भी किया है शरीयत के मुताबिक किया है। तो उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। और अब भी जो लोग तालिबान की हमायत में कुछ ना कुछ नरम गोशा रखते हैं, उनको खुदा का खौफ करना चाहिए और ये आराम से ये तमाम जो बातें हैं वो सुनी अनसुनी नहीं कर देनी चाहिए। जो जालिम है, जो कत्ल करने वाले हैं, खुदारा जब तक कोई हर बंदा नहीं बोलेगा तब तक ये जो कत्ल करने वाले हैं हम भी उनका एक किस्म का साथ दे रहे होते हैं। जब भी कोई कातिल है, जब भी कोई जालिम है, अगर हम उस पर कोई बात नहीं करते तो यकीन कीजिए कि हम इनडायरेक्टली उनका ज़रूर साथ दे रहे होंगे। तहरीक तालिबान के तर्जुमान का एक और भी बयान छपा है आज के अखबार में कि मुज़ाकरात के लिए हमारे मुतालबात की मंजूरी ज़रूरी है। हुकूमत पाकिस्तान पहले जंग बंदी करे और मलाला यूसुफजई को मौका मिलने पर दोबारा निशाना बनाएंगे। तो ये उनके तमाम जो अहदाफ हैं और हुकूमत को ये वार्निंग दी जा रही है, बल्कि डिक्टेशन दी जा रही है कि अगर आप मुज़ाकरात करना चाहते हैं तो ये शराइत हैं, इतने कैदियों को छोड़ें। अव्वल तो बहुत से कैदियों को छोड़ा भी जा चुका और जो जंग बंदी है उसमें पहल हुकूमत पाकिस्तान करे, यानी जंग बंदी भी हो जाए, जहाँ चाहे उनका धमाके करें, पेशावर से लेकर कराची तक जो है कत्ल व गारत गिरी के लिए उनको आज़ादी दे दी जाए और ये फिर मुज़ाकरात के नाम पे थोड़ा सा उनको और टाइम दिया जाए। मैं चाहूँगा कि अब भी जो हुकूमत है इंतज़ार कर रही है, ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस को हुए भी अब महीने से ज़्यादा अरसा हो चुका है, लेकिन अब किस चीज़ का इंतज़ार है। ऐसे लोगों को जब तक कैफ़े किरदार तक नहीं पहुँचाएंगे, जब तक हम इनसे मुज़ाकरात उनसे होते हैं जिनकी बात समझ में आए या जो थोड़ा सा नज़दीक अपने जो भी उनके मौक़िफ़ होते हैं, थोड़े से दोनों पार्टीज़ के मौक़िफ़ मिलते जुलते हों, तो तब शायद मुज़ाकरात कामयाब भी हो सकते हैं। लेकिन यहाँ पर इस्लाम की बदनामी, इस्लाम से बिल्कुल अलग हट के जो है वो तमाम जो मुतालबात किए जाते हैं और उनकी सोच देख लें, उनका मौक़िफ़ देख लें, उनकी शरीयत देख लें कि वो किस शरीयत को फॉलो कर रहे हैं, तो इस पर मैं नहीं समझता कि मुज़ाकरात कामयाब होंगे। कुछ ख़बरें अभी बाकी हैं नाज़रीन, अब छोटी सी ब्रेक का वक्त है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं।